बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ राना साबिर अली। आप देख रहे हैं आम आदमी न्यूज़ पाकिस्तान। आज बात करेंगे लॉ ऑफ रिकवरी यानी सुपुर्ददारी का कानून। जैसे किसी की बाइक गाड़ी चोरी हो गई और बाद में वो रिकवर हो गई और वो पुलिस की कस्टडी में आ गई, तो उसे कहते हैं माल मुकदमा। तो इससे पहले कि मैं तफसील में ये आपको बताऊं, आपसे गुजारिश है कि अगर तो आपने ये चैनल सब्सक्राइब कर लिया तो बहुत अच्छी बात है और अच्छा लगे तो लाइक करें, लेकिन इसको सब्सक्राइब इसलिए कर लें ताकि हर आने वाला जो वीडियो है उसकी इन्फॉर्मेशन आपको हर वक्त मिलती रहे। और अच्छी लगे तो लाइक भी करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक हमारी आवाज़, हमारी बात, हमारी इन्फॉर्मेशन पहुँच सके। होता ये है कि अगर किसी की गाड़ी चोरी हो गई, फिर क्या चोरी होगी, उसने FIR कटवा दी है, मुकदमा दर्ज हो गया है और वो रिकवर हो गई है। जब रिकवर होगी तो पुलिस की कस्टडी में है, वो माल मुकदमा है और वो पुलिस के पास रहेगी जब तक कि अदालत में फैसला नहीं हो जाता। लेकिन जिसकी गाड़ी चोरी हुई उसको फिक्र होता है कि इसमें कोई खराबी पैदा हो जाएगी, उसके लिए मुश्किलात पैदा हो जाएगी और हो सकता है मुकदमा कई साल चलता रहे और फैसला ही ना हो। उस वक्त तक गाड़ी की या जो भी उसका सामान है जो रिकवर हुआ है वो ख़राब हो सकता है। तो वो जाके अदालत में दरख्वास्त देगा कि ये मेरी चीज़ है, ये गाड़ी है, तो इसमें बहुत अरसा लगेगा फ़ैसला होने में, तो इसकी हालत बदल जाएगी, ये ख़राब हो जाएगी, तो लिहाजा ये मुझे दे दी जाए। तो फिर अदालत अपनी तसल्ली के लिए श्योरिटी बॉन्ड लिख सकती है, ज़मानत लिख सकती है। तो वो इसलिए लेती है कि वो जो ज़मानत देने वाला है वो यकीन दिलाता है, मालिक यकीन दिलाता है कि अगर मुकदमा के दौरान इसको पेश करने की ज़रूरत पड़ी तो अदालत के तलब करने पे वो फ़ौरन उसको पेश कर देगा। तो इसे कहते हैं सुपुर्ददारी। जज को जब तसल्ली हो जाएगी तो जज उसको मालिक के हवाले कर देगा। अगर उसने सेल कर दी थी तो जो दूसरा बंदा है जिसके वो कब्जे में थी उसको मिलेगी। और बाद का ये होता है कि गाड़ी टेम्पर हो जाती है और टेम्पर करके लोग भेज देते हैं और आगे बिक जाती है, आगे दूसरा भी उसको आगे भेज देता है, तीसरी जगह चलेगी। अब वो किसको मिलेगी? अब ये होगा कि जो लास्ट पोजेसर था यानी जिसके पास आखिर में कब्जे में थी उसको मिल जाएगी जब तक कि उसका मालिक तलाश ना हो जाए। तो गाड़ी टेम्पर होगी, उसकी चैसी काट के वहाँ पे उन्होंने नया मेटल का पोर्शन लगा के उस पर नया नंबर डाल दिया, टेम्पर कर दी, बेच दी, दूसरी तीसरी जगह बेच दी। जो आखिरी पोजेसर था, आखिर में जिसके कब्जे में थी, उसको मिलेगी जब तक कि उसका असल मालिक ना मिल जाए। जब उसका असल मालिक मिल जाएगा फिर वो उसके हवाले हो जाएगी। तो पाकिस्तान में जो सुबेदारी का कानून है वो कैसा है और प्रॉपर्टी जो है जो वापस करनी है जो मालिक को, वो कैसे होगी, इसकी तफसील में आपसे बात होगी। सुबेदारी का कानून 516A असल में एक कॉमन एरर है। सुबेदारी का इसके साथ कोई तल्लुक नहीं, कोई मेंशन नहीं कि सुबेदारी का कानून है, लेकिन ये कॉमन एरर है। लोग इसको इतना ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं कि कानून सुबेदारी कि अब यही समझा जा रहा है कि ये इसका हिस्सा है। तो इसके चैप्टर 43 इसको डील करता है। जब वो असल मालिक या लास्ट पोजेसर मजिस्ट्रेट के पास अदालत में जाके पेश होता है, दरख्वास्त देता है, मेरी फलां गाड़ी है, फलां मेरी प्रॉपर्टी है जिसके बारे में मैंने ये FIR कटवाई है और ये पुलिस को मिल गई है, पुलिस ने उसको तलाश कर लिया है, तो फिर मजिस्ट्रेट क्या करेगा या अदालत जो है मुतलका थाने को से रिपोर्ट मंगवाएगी और साथ पूछेगी क्या आया मज़ीद तफ्तीश अगर दरकार नहीं है तो जो लास्ट पोजेसर है क्यों ना ये चीज़ उसको दे दी जाए, क्योंकि उसमें मालिक कह सकता है कि मेरी चीज़ ख़राब हो सकती है या मुकदमे में इसमें लंबा टाइम लगेगा, कई साल लग सकते हैं, अरसा लग सकता है फैसला होने में, तो उस वक्त तक ये मेरी चीज़ जो ख़राब हो सकती है लिहाजा ये मुझे वापस कर देगी। लेकिन पुलिस कहती है ये माल मुकदमा है, उसके लिए माल मुकदमा का मामला ख़त्म करने के लिए ये ज़रूरी है कि अदालत जो है वो उसकी गारंटी लेगी, उसका जो है ना अपनी तसल्ली करेगी कि अगर मुकदमा में इसकी तलबी पर पेश करना ज़रूरी है तो उसको लेके वहाँ पेश करेगा। तो उसके लिए फिर ज़मानत ली जाती है, उसका जो ज़मानतदार है ज़मानतनामा जमा कराया जाएगा ताकि अगर वो खुद पेश नहीं होता तो उसके ख़िलाफ़ कार्रवाई हो सकती है। मिसाल के तौर पे एक और मसला भी होता है कि अगर एक बंदे ने मोटरसाइकिल किराए पे ले ली, रास्ते में हादसा हुआ, उसकी मौत वाक़या होगी,
تو اب کیا ہوگا؟ اب کیا ہے کہ وہ موٹر سائیکل، وہ پراپرٹی، وہ جو ہے سرکار کی ملکیت میں رہے گی. جو اس کا اصل مالک ہے، جس نے ایف آئی آر کٹائی ہے، کیونکہ مالک تو وہ ہے جو کرایہ پر لے گیا تھا بندہ، اس کی موت واقع ہوگی. تو مالک وہ ہے، لیکن وہ ملکیت رہے گی سرکار کی، پروسیکیوشن سیکشن کی. لیکن جو ہے اصل مالک ہے اس کو اسسٹ کر سکتا ہے، وہ مدد کرے گا عدالت کی. لیکن جب عدالت فیصلہ کر دے گی، وہ جو سٹولن پراپرٹی ہے، سٹولن آئٹم ہے، پھر وہ اصل مالک داس مزدر کے حوالے کر دیا جائے گا. اور بعض کا کیا ہوتا ہے، غیر منقولہ جائیداد ہے، آپ کا پلاٹ ہے اور مقدمہ چلتا رہا ہے، بالآخر آپ کے حق میں فیصلہ ہو گیا، لیکن جس کا قبضہ ہے اس پہ وہ اس کو چھوڑ نہیں رہا. تو پھر آپ عدالت میں جا کے کیس کریں گے، درخواست دیں گے کہ میرے حق میں فیصلہ ہو گیا، میں اب اس کا مالک ہوں، لیکن جو قابض ہے وہ ظالم ہے، باثر شخص ہے، اس کو چھوڑ نہیں رہا. تو پھر بھی اسی قانون کا چیپٹر 3 جو ہے اس کو ڈیل کرے گا. لیکن اس وقت آپ کیا کریں گے، آپ جا کے ضابطۂ فوجداری 530 سی پی سی کے تحت جو ہے آپ اس پہ مقدمہ درج کر دیں گے. تو اور آپ درخواست کریں گے کہ اس پہ مجھے دخل لے کے دیں، اس کا قبضہ لے کے دیں. تو عدالت ان شاء اللہ تعالیٰ آپ کو اس کا قبضہ دے گی. اور بعد کا کچھ ایسی چیزیں ہوتی ہیں، موبائل ہے، کوئی اور چیز ہے جو شک ہوتا ہے پولیس کو، سسپیشیس چیز ہوتی ہے، اس کو قبضے میں لے لیتی ہے، حالانکہ اس کا مقدمے سے کچھ تعلق نہیں ہوتا، لیکن لے لیتی ہے. تو اس کے لیے بھی پھر یہی قانون ہے کہ آپ عدالت میں جائیں گے، عدالت میں بتائیں گے کہ فلاں فلاں میرا قیمتی آئٹمز ہیں جو پولیس نے مجھے تنگ کرنے کے لیے لیا ہے یا کسی اور وجہ سے لے گئی ہے، جس کا مقدمے سے کہیں کا کوئی تعلق نہیں ہے. تو آپ درخواست دے سکتے ہیں. تو پھر عدالت باقاعدہ فیصلہ دے گی، اور جس کے پاس ہے اس کو آرڈر دیا جائے گا، حکم دیا جائے گا کہ یہ اس مالک کو واپس دیا جائے. اس طرح وہ سامان، وہ مال، وہ آئٹم جس کا مقدمہ سے تعلق نہیں ہے، پولیس لیکن شک کی بنیاد پہ اٹھا کے لے گی ہے، یا جان بوجھ کے بعد اگر پولیس تنگ کرنے کے لیے کوئی ایسا آپ کا پراپرٹی لے جاتی ہے، جیسے ہماروں گاؤں میں ہوتی ہے، کسی کو پکڑنے گئے، بندہ بھاگ گیا، اس کے جو مال مویشی ہے اس کو تھانے میں لے جاتے ہیں، جا کے تھانے میں ان کو بند کر دیا. تو اس طرح سے حالانکہ ان مال مویشی کا اس کے مقدمے سے کوئی تعلق نہیں ہوتا. تو لہذا جب عدالت میں سائل جائے گا، مالک جائے گا، وہ کہے گا کہ جی یہ جو ہمارا مال مویشی ہے، ہماری بھینسیں ہیں، ہمارے باقی جو ہے گائے ہیں، یہ سب یہ پولیس والے پکڑ کے لے آئے، تو اس کا کوئی مقدمہ سے کوئی تعلق نہیں ہے، تو لہٰذا واپس کیا جائے. تو عدالت اس پہ حکم صادر کرے گی اور وہ سارا کا سارا مال وہ واپس مالک کو مل جائے گا. لہٰذا قانون میں بہت راستے ہیں، قانون سیکھیے. یہ ضروری نہیں کہ وکیل ہیں ان کو ہی قانون آنا چاہیے، اگر عام پبلک کو بھی قانون کا پتہ ہے تو اس طرح سے وہ چھوٹی چھوٹی مشکلات کا شکار نہیں ہوگا. انہیں پتہ ہوگا کہ پولیس کے کیا اختیارات ہیں اور عام آدمی کے کیا حقوق ہیں، تو وہ عدالت میں جا کے اپنے حق میں انصاف اور فیصلہ لے سکتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.